नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व एहसान से आज हम इंशाअल्लाह तीसरे पारे के मज़ामीन बिल इख्तिसार आपके सामने लाएंगे। तीसरे पारे की इब्तिदा तिलकर रुसुल फ़द्दलना बादहुम अला बाद, अंबियाए किराम के माबैन जो फजीलत और उनके जो फ़र्क मरातिब उसके बयान से हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस जानिब मुतवज्जे फरमाया कि मेरे सब जो अंबिया हैं वो आला मकाम के हामिल हैं, मगर हमने अंबिया और रसूल के दरमियान भी इनमें एक दूसरे को बाज़ एतबार से बाज़ पर फजीलतें भी अता फरमाई हैं। फिर फरमाया कि हमने जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को शर्फ़ कलाम से नवाजा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी कुछ ख़ास मोजज़ात दिए, और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि हमने आपके दराजात को तो बेइंतहा बुलंदी अता फरमा दी। इसके बाद तीसरे पारे के अंदर जो अहम तरीन चीज़ है वो कुरान मजीद की सबसे ही बड़ी आला और बड़े अजर और बड़े सवाब वाली एक ख़ास आयत है जिसको आयतुल कुर्सी कहा जाता है, उसका जिक्र हुआ। आयतुल कुर्सी वो आयत है जिसमें 17 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र आया, कभी सराहतन और कभी इशारे और किनायतन। और ये वो सूरत है जिसके फ़ज़ाइल बड़ी कसरत के साथ अहादीस के अंदर ज़ुबान रिसालत माफ़ से अदा हुआ है। मैं एक का जिक्र करना चाहता हूँ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद सूरा ये आयतुल कुर्सी पढ़ता है उसके और जन्नत के दरमियान सिवाय मौत के और कोई चीज़ हायल नहीं है। और एक रिवायत में ये भी आता है कि जो आयतुल कुर्सी पढ़ के सोता है तो सारी रात मलाइका उसकी हिफाजत फरमाते हैं। इसके बाद इस तीसरे पारे के अंदर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का बयान है कि उन्होंने जब एक बस्ती को देखा कि जो अपने जिसके घर गिरे हुए थे और तबाही का शिकार हुई थी, उन्होंने कहा या अल्लाह तो इनको कैसे ज़िंदा करेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पर मौत तारी कर दी 100 साल तक के लिए, और फिर उनको ज़िंदा किया और एहसास दिलाया कि जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको 100 साल के बाद फिर दोबारा ज़िंदगी दे दी है, ऐसे ही अल्लाह ताला बाकियों को भी फिर ज़िंदा फरमा देगा। यहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जो निमरूद ने जो मुज़ाहमत की और जो आपका मुकाबला किया और आपके पैगाम को जो रोकने की कोशिश की उसका भी बयान किया। और इसके साथ साथ जब हम आगे चलते हैं हमें फिर इस सूरत के अंदर और तीसरे पारे के अंदर इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के हुक्म का फिर बयान मिलता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी राह में खर्च करने के अजर को बयान किया और उसको एक मिसाल देकर समझाया कि जिस तरह तुम एक दाना जाकर एक बीज जाके बोते हो, उस बीज से एक शाख निकलती है, उस पर फिर बालियां लगती हैं और हर बाली पर फिर सैकड़ों दाने लगते हैं। ऐसे ही जब तुम राह खुदा के अंदर अपना 1 रुपया खर्च करते हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर उसे कई 100 गुना तक बढ़ाकर तुम्हें उसका अजर अता फरमाता है। और यहाँ पर फिर इन्फाक के जो आदाब हैं और उसका जो तरीका है उसके बारे में वजाहत कर दी कि फरमाया कि जब तुम दो तो मेरी रज़ा के लिए दो, इसलिए मत दो कि मैं किसी पर एहसान करूँगा या मैं उसको देकर जतलाऊँगा। फरमाया ला तुब्तिलू सदक़ातकुम बिलमन्नि वल अज़ा, लोगों को जतला कर या उनको अज़ियत देकर अपने दिए हुए सदक़े को और खैरात को ज़ाय बर्बाद मत करो, सब कुछ ज़ाय हो जाएगा अगर तुमने इस नीयत से किसी पे खर्च किया तो। साथ ही फरमाया कि इसके अंदर इखलास की ज़रूरत है। दुनिया में लोग लाखों रुपया खर्च कर देंगे अगर अपने नाम के लिए, अपनी नुमाइश के लिए, अपने किसी कारोबार को फ़रोग़ देने के लिए और उसकी लोगों के दिलों के अंदर अपना नाम पैदा करने के लिए, तो फरमाया ये सब कुछ ज़ाय हो जाएगा। अल्लाह की बारगाह में वही कुछ कबूल होगा जो खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए इखलास के साथ दिया जाएगा। अल्लाह पाक ने इसको एक मिसाल से समझाया। फरमाया वो शख्स जो दिखलावे के लिए देता है उसकी मिसाल ऐसे है जैसे वो एक चट्टान, एक सख्त चट्टान है चटियल, उस पे हल्की हल्की सी मट्टी पड़ी है, उसमें बीज बो के आता है और जब तेज़ बारिश चलती है तो वो मट्टी भी उड़ जाती है, बह जाती है, और बीज भी साथ बह जाता है और सब कुछ ख़त्म हो जाता है, नीचे चट्टान की चट्टान रह जाती है। जो अल्लाह की राह में खर्च, अल्लाह के नाम पे खर्च करता है,
لیکن حقیقت میں اس کا ارادہ لوگوں کو دکھاوا ہوتا ہے تو اس کا خرچ کرنا بھی ایسے ہی ہے. قیامت کے دن جب اٹھے گا تو اس کے نامہ اعمال میں کوئی بھی نیکی نہیں ہوگی. اللہ پاک سے وہ کہے گا باری تعالیٰ میں نے تیرے نام پہ خرچ کیا, اور اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے میری خاطر خرچ نہیں کیا, تو نے اس لیے خرچ کیا تھا کہ لوگ کہیں تو بڑا سخی ہے, تو بڑا مالدار ہے, دکھاوے کے لیے کیا تھا. ایک شرط یہ بیان کی کہ جب بھی خرچ کرو میری راہ میں اپنی پاکیزہ کمائی میں سے خرچ کریں. یہ بہت اہم بات ہے, نوٹ کرنے والی ہے. ہمارے ہاں لوگ اپنے ذرائع آمدن پہ کوئی فکر غور نہیں کرتے کہ ہم کہاں سے کما رہے ہیں. بس وہ اس پہ خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے فلاں نام پر خرچ کر دیا, ہم حج کر آئے, ہم ہر سال عمرے کر لیتے ہیں, یا ہم دیگے پکا کے بانٹ دیتے ہیں. غور کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ اللہ پاک اس بات پہ سخت غضبناک ہوتا ہے کہ کوئی حرام کی کمائی اس کے نام پر ثواب کی نیت سے خرچ کرتا ہے. تو علماء کرام نے تو یہاں تک لکھا کہ ایک شخص وہ ہوتا ہے جو حرام کو حرام سمجھتا ہے اور اس سے نفرت کرتا ہے, گھن کھاتا ہے, اور ایک وہ ہے جو حرام کو پسندیدہ سمجھ کر پھر اسے اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے. یہ اللہ پاک سے اجر لینے کی بجائے خدا کو سخت ناراض کرنے والی بات ہے. اور ایک چیز یہ بتائی گئی, اگر تم حسن نیت کے ساتھ اعلانیہ بھی خرچ کرو تو کوئی حرج نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اگر اس کو پوشیدہ طور پر دو تو یہ اور بھی زیادہ اچھا ہے. مگر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے حالات کے اوپر بھی. بعض اوقات انسان اس لیے بھی دیتا ہے تاکہ اوروں کو ترغیب پیدا ہو جائے اور بھی دینے والے بن جائیں, اور بعض انسان یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں میرا نفس کمزور ہے, میں نے اگر اظہار کیا تو میرے اندر ایک اور خرابیاں پیدا ہو جائیں گی, تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ چھپا کر ہی خرچ کر دے اس کو. اس کے بعد انفاق اور اخلاص کے اندر اللہ پاک نے اس کے نتائج کا بیان کیا کہ جس طریقے سے تم لوگ اگر عمدگی سے خرچ کرو گے, حسن نیت سے خرچ کرو گے, اخلاص سے خرچ کرو گے, تو تمہارا جو اعمال ہیں وہ ایک دیا ہوا کم سے کم 10 اور پھر 700 گنا. اور اللہ پاک جس کے خلوص کو بے انتہا سمجھتا ہے اللہ پاک اسے اجر میں بے حساب عطا فرما دیتا ہے. خدا بھی حساب کے پیمانے توڑ دیتا ہے. اور یہاں آخر میں انفاق کا ذکر کرتے ہوئے یہ بات فرمائی کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ میں کسی کو دوں گا اور پھر میں اس کو جتلاؤں گا یا اس کو سخت بات مجھے کہنی پڑے گی, تو فرمایا اگر تم اپنے آپ کو اس بات سے روک نہیں سکتے ہو تو پھر قول معروف, اچھی بات کہہ دینا, کسی سے سوری کر لینا, معذرت کر لینا, یہ بہتر ہے اس صدقے سے جس کے پیچھے کسی کی دل آزاری ہو جائے اور کسی کو تکلیف ہو جائے. سورہ بقرہ کے آخر میں جو اختتام ہوا وہ اللہ پاک نے ایک جامع ترین دعا پر کیا, اور وہ یہ تھی کہ ہمارے رب, ہم سے اگر کوئی غلطی ہو جائے, کوئی قصور ہو جائے, زیادتی ہو جائے, تو ہمیں, ہمارا مولا ہے, ہمارا مالک ہے, ہمیں معافی عطا فرما دے, اور ہمیں جو ظالم قوم ہے اس پر ہماری مدد فرما, ہمیں نصرت فرما دے. اور اس دعا سے متصل پہلے ایک بات جس کا ذکر کرنا ضروری ہے, اللہ پاک نے فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اللہ پاک نے جو احکام دیے ہیں وہ بندوں کا خالق ہے, وہ بندوں کی استطاعت کو, ان کی وسعت کو, ان کی کیپیسٹی کو جانتا ہے, اس لیے وہ حکم دیتا ہے جو انسان بجا لا سکتا ہے. اللہ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ کسی پر بوجھ نہیں ڈالتا ہے. اس کے بعد سورہ بقرہ کے اختتام پر پھر سورہ آل عمران کا آغاز ہوتا ہے. سورہ آل عمران تیسرے پارے کے اندر جو 8 رکوع تھے وہ سورہ بقرہ کے تھے, اور اس کے بعد 9ویں رکوع سے سورہ آل عمران کا آغاز ہوتا ہے. یہ صورت بھی بالاتفاق مدنی ہے, یعنی علماء کا اس پر اجماع ہے, کنسنسس ہے کہ یہ مدینہ پاک میں نازل ہوئی ہے. اس میں 20 رکوع ہیں اور 200 آیات ہیں. اس صورت کا نام آل عمران رکھا گیا. یہ حضرت عمران علیہ السلام کے خاندان کے ایک قصے کا اس کے اندر بیان ہوا, اس لیے اس مناسبت سے اس کا نام آل عمران رکھا گیا. حضور نبی کریم علیہ السلام نے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ان دونوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ 2 روشن صورتیں ہیں, یعنی سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, ان کی تلاوت کیا کرو, ان کو پڑھا کرو. اور ایک حدیث پاک میں ان کو زہراوین قرار دیا گیا کہ یہ 2 روشن شمس و قمر جیسی, ایک سورج کی طرح ہے, ایک چاند کی طرح ہے. اس لفظ سے آقا نامدار نے اس سورت کا اور سورہ بقرہ کا جو ایک درجہ اور مقام تھا اس کی طرف روشنی ڈالی ہے. جو بقرہ کے اندر بھی, سورہ بقرہ کے اندر بھی ہم نے آخری جو آیتیں پڑھی تھی اہل کتاب کے بارے میں یہاں وضاحت کروں کہ اہل کتاب سے مراد کون لوگ ہیں. اہل کتاب سے مراد وہ لوگ ہیں جن کے پاس اللہ کی کتاب اتری. خاص طور پہ جیسے یہودی ہیں, ان کی طرف تورات اتری, وہ تورات کو ماننے والے لوگ ہیں.
اور جو عیسائی ہیں ان کی طرف انجیل اتری، وہ انجیل کے ماننے والے لوگ ہیں، دونوں کتابیں ہیں اللہ کی، اس لیے ان کو اہل کتاب کہتے ہیں۔ اب جو پیچھے سورہ بقرہ گزری ہے اس میں یہودیوں کا ذکر زیادہ ہوا، یہودیوں کو فوکس کیا گیا، بنی اسرائیل کا بیان ہوا، اور یہاں پر سورہ آل عمران کے اندر اللہ پاک نے زیادہ گفتگو جو ہے وہ اہل کتاب کا جو دوسرا گروپ ہے نصارہ کا، عیسائیوں کا، اس کے حوالے سے کی ہے۔ سورت کا آغاز اسی طرح الف لام میم سے ہوا جس کا ذکر ہم پہلے پارے میں کر چکے ہیں حروف مقطعات کے ساتھ۔ اس سورت کی تقریباً 80 آیتیں اس وقت نازل ہوئیں جب نجران سے عیسائیوں کا ایک وفد حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے کے لیے آیا، اور انہوں نے آ کر آپ سے بحث شروع کر دی، اور جو دین اسلام کے جو عقائد تھے ان پر اعتراضات شروع کر دیے۔ اس زمن میں اللہ رب العزت نے ان کی اصلاح کے لیے اور ان کے اعتراضات کے جوابات کے لیے اللہ رب العزت نے پھر یہ سورت اتاری، اور اس کے اندر 80 سے زیادہ آیات وہ ہیں جن کا مخاطب اس وفد کے سوالات اور ان کے جوابات کو بنایا گیا۔ اور بات شروع وہاں سے کی گئی کہ آیات کی 3 اقسام جس کا ہم ذکر پہلے آیت میں کیا تھا، پہلے پارے میں، آیات محکمات، متشابہات، مقطعات۔ فرمایا محکم چیزوں کی پیروی کرو جو بالکل کلیئر ہیں، اگر تم متشابہ چیزوں کے پیچھے پڑو گے اور اپنی مرضی کی تعویلات کرو گے اس سے تمہارے لیے گمراہی کا دروازہ کھل جائے گا۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے یہاں پر ایک قرآن مجید کی جو طویل ترین آیت ہے، آیت مدائنہ، اس کا بیان کیا۔ اور آیت مدائنہ کا مطلب یہ ہے کہ جب آپس میں تمہارا باہمی لین دین ہوتا ہے تو اس لین دین کے اندر کچھ چیزوں کا خیال رکھا کرو۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ادھار کے معاملات کے اندر جو ہے وہ تحریری دستاویزات تیار کر لینی چاہیے، اس کو لکھ لینا چاہیے، نوٹ کر لینا چاہیے۔ اور جب ادھار کا معاملہ ہو تو اس کی مدت مقرر کرنی چاہیے کہ یہ پیمنٹ میں فلاں ٹائم تک کروں گا، اور مدت بالکل کلیئر ہونی چاہیے تاکہ وہاں پیدا نہ ہو اور جھگڑا پیدا نہ ہو جائے۔ اور اگر سفر کے دوران کوئی اس کی ریٹن شیپ بنانا ممکن نہ ہو تو پھر کچھ رہن رکھ کر اس کے اوپر بھی قرض لیا جا سکتا ہے۔ اور اگر تجارت یا باہمی لین دین نقد و نقد ہو، دست بدست ہو، اس میں تحریر کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح یہاں پر اللہ رب العزت نے جو ربا ہے، سود ہے، جس طرح پیچھے ہمارے سامنے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اجر بیان کیا گیا تھا اور اس کے فضائل بیان کیے گئے تھے، یہاں پھر سود جو اس کے مقابل ایک نظام ہے۔ میں یہاں پر یہ بات واضح کرنا چاہوں گا اور آپ کی توجہ دلاؤں گا کہ صدقات، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اللہ کی رضا کی خاطر اور لوگوں سے کسی قسم کی ستائش یا تمنا کے بغیر، وہ ایک سسٹم ہے جس کو نظام صدقات کہا جاتا ہے۔ اور ایک سسٹم یہ ہے ربا کا، جس پہ آپ لوگوں کو دیتے ہو مال مگر اپنے لالچ کے لیے، اپنے نفع کے حصول کے لیے۔ اللہ رب العزت نے یہاں پر پھر اس کی وہ شکل جس میں نقد، اب اس کی تفصیل ہے پوری، جس میں ربا الفضل ہے، ربا النسیہ ہے، کچھ جنسیں ہیں جیسے چاول ہیں، گندم ہے، گھیو ہے، اس کے علاوہ جو نقد رقم ہوتی ہے اس کو برابر برابر لینے کی تلقین کی، اس پر جو زیادتی ہے اس کو سود قرار دیا۔ اس کی تفصیلات میں ہم نہیں جا سکتے، مگر اللہ رب العزت نے وہ جو صدقات والا نظام ہے اس کے ساتھ اپنی تائید کا بیان کیا کہ میں اس کے ساتھ ہوں، میں اس میں برکت ڈالتا ہوں، اس کے اندر میری فضل کا وعدہ ہے، میں اپنا فضل کروں گا، اس کی بخشش کروں گا۔ اور جو ربا اور سود کے ساتھ کھڑے ہیں لوگ، ان سے اللہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرتا ہے، اور یہاں فرماتا ہے کہ میری ان سے جنگ ہے، میں اعلان جنگ کرتا ہوں ان کے ساتھ۔ آج وقت کے ساتھ ساتھ وقت آ رہا ہے کہ اگرچہ سود اپنی حدوں میں اتنا بڑھتا جا رہا ہے کہ حضور کے فرمان کے مطابق وقت آئے گا کہ جب سود سے کوئی محفوظ نہیں ہوگا، اگر کوئی براہ راست سود نہیں بھی کھاتا ہوگا تو سود کا جو دھواں ہے، اس کے جو اثرات ہیں وہ ہر ایک تک پہنچ رہے ہوں گے۔ مگر خوشی کی بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ آج یہ احساس بھی لوگوں میں پیدا ہونا شروع ہو گیا ہے کہ یہ جو نظام سرمایہ داری جس سود کی عمارت پہ کھڑا ہوا ہے، بہرحال یہ دھڑام سے ایک وقت آئے گا، گر جائے گی، اور لوگ اس بات کو محسوس کر رہے ہیں کہ یہ انسانیت کو تباہ کرنے والا اور غریب کو غریب تر بنانے والا نظام ہے۔ پھر سورہ آل عمران کے اندر اللہ رب العزت نے اس کے آخر میں 3 بڑے ہی دلچسپ اور عبرت آموز واقعات کا بیان کیا۔ ان میں سب سے پہلا واقعہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کا بیان ہے۔ واقعات جو بیان کیے جاتے ہیں اصل میں ان واقعات کے پیچھے کچھ اس کا مقصد ہوتا ہے، اس کے پیچھے ایک اللہ رب العزت کی کوئی عظمت کا پہلو دکھانا مقصود ہوتا ہے۔ سب سے پہلا واقعہ حضرت مریم علیہ السلام کی ولادت کا ہے۔
जिन्हें माज़अल्लाह ईसाइयों ने अल्लाह की ज़ौजा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार देकर अपने लिए शिर्क और गुमराही का दरवाज़ा खोल दिया था। हज़रत इमरान, हज़रत मरियम के वालिद का नाम हज़रत इमरान था, अल्लाह के नेक बंदे थे। आपकी वालदा भी बड़ी साहिब किरदार और पाक खातून थी और आपके पास औलाद नहीं थी। एक दिन हज़रत इमरान ने एक परिंदे को देखा कि वो अपने बच्चे को दाना खिला रहा था। उनका दिल मचल गया और उन्हें खुदा की बारगाह में दुआ की कि बारी ताला मुझे भी औलाद अता फरमा ताकि मैं भी उसकी परवरिश करूं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और फिर उनकी जो वालदा थी उन्होंने अपने दिल में एक मन्नत मान ली कि या अल्लाह जो तू मुझे औलाद देगा मैं उसे तेरे घर बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी ये दुआ कबूल फरमाई और उन्हें हज़रत मरियम अता फरमाई। यहाँ पर एक वाक़या ये भी हुआ कि उनके वालिद फौत हो गए हज़रत इमरान। अब उनकी किफ़ालत का मरला पेश आया कि उनकी कौन किफ़ालत करेगा। कुरा डाला गया और कुरा जो है वो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के नाम निकला। ये बात बड़ी दिलचस्प है कि उस ज़माने के अंदर अल्लाह के घर की खिदमत के लिए लड़कों को लिया जाता था और लड़कियां नहीं ली जाती थी, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चूँकि इनको बेटी अता फरमाई थी और ये नज़र मानी थी उन्होंने कि हम अल्लाह के नाम पर इसको वक्फ कर देंगे, जो खुदा की खिदमत करेंगे उसके घर की, तो ये अल्लाह पाक ने अपने वक्त के ज़माने के पैगम्बर को ये पैगाम भेजा कि मेरे घर की खिदमत के लिए इनको कबूल कर लिया जाए। यहाँ पर एक पहला वाक़या तो ये ज़िक्र हुआ। इसके बाद जो दूसरा वाक़या है कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने इनको अपनी किफ़ालत में ले लिया और इनकी परवरिश करने लग गए। तो आप उनको जिस कमरे में ठहराते थे वहां पे आप जब जाते और बाहर से उसको आप लॉक करके जाते थे, जब आप लॉक खोलते और कमरे में जाते तो आप देखते वहां पर वो फल रखे हुए हैं जो ना उस मौसम के हैं ना उस इलाके के अंदर पाए जाते हैं। लेकिन जब आपने अल्लाह ताला की ये रहमत होते देखी कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास बगैर मौसम के फल आते हैं, तो आपने भी हाथ उठा के कहा अल्लाह अगर तुम मरियम को बगैर मौसम के फल देने पर कादिर है, मैं भी तेरा बंदा हूँ, मुझे भी इस उम्र में औलाद अता फरमा दे। अल्लाह पाक ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और 100 साल की उस उम्र में रब्बे कायनात ने उनको बेटा दिया और उसका नाम याहया रखा गया, हज़रत याहया अलैहिस्सलाम। यहाँ अल्लाह पाक ने इस तरफ इशारा किया कि रब्बे कायनात इस बात पर कादिर है कि औलाद का वो सिलसिला जिसका ताल्लुक मर्द और औरत के मिलाप के साथ है और उसकी ख़ास एज होती है और उसके ख़ास मराहिल होते हैं, मगर रब अगर चाहे वो इस बात पर कादिर है कि उम्र के इस हिस्से में भी अगर चाहे तो औलाद अता फरमा दे। वो मालिक मुतलक है, अला कुल्ल शैइन कदीर है। इसके अंदर जो तीसरा वाक़या है वो इससे भी बढ़कर अजीब तर है। वो खुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत का है। हज़रत याहया के मामले में हुआ ये कि वालिदैन तो हैं मगर बुढ़ापे के उस लेवल पर हैं जहां पे आमतौर पे औलाद की तवक्को नहीं होती। मगर हज़रत ईसा का मामला तो ये हुआ कि माँ तो हैं मगर बाप है ही नहीं, शादी ही नहीं की, किसी फर्द बशर के साथ उनका ताल्लुक ही नहीं। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्राइल अमीन के ज़रिए एक फ़कत फूंक के ज़रिए उन्हें उस मरहले से गुजारा कि जहाँ से वो औलाद साहिब औलाद हो गई और अल्लाह पाक ने उनको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अता फरमाए। अल्लाह पाक ने फरमाया कि देखो रब इस पर भी कादिर है कि बुढ़ापे में औलाद दे, रब इस पर भी कादिर है कि बाप ना हो तब भी औलाद दे, और रब इस पर भी कादिर है कि ना माँ थी ना बाप थी तब भी आदम अलैहिस्सलाम को उसने वजूद अता फरमा दिया था। ये सारे वाक़यात वो हैं जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो कुदरत है और उसका जो कादिर अलल इतलाक होना है, उस पर जो ईमान है उसको पुख्ता करने के लिए इन सारे वाक़यात का बयान किया गया। फिर यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान की तरफ उठाए जाने का बयान है कि यहूद उनके मुखालिफ हो गए, अल्लाह पाक ने उनको आसमानों पे उठा लिया। यहूद समझते रहे हमने उनको माज़अल्लाह कत्ल कर दिया, मगर वो महफूज रहे। फिर जो पीछे नजरान का हमने जिक्र किया था शुरू में कि नजरानी वफद आया था, उन्होंने हुजूर से आके मुनाजरा किया, लेकिन जब वो दलाइल के एतबार से मानने के लिए तैयार ना हुए फिर उनको एक दावत दी गई और दावत ये थी कि आओ तुम मुबाहला कर लो। मुनाजरा एक मुनाजरा होता है, एक मुबाहला होता है। मुनाजरा ये है कि आप दलाइल का तबादला करते हैं, ये दलील है ये दलील है, लेकिन मुबाहला ये है कि आप दलाइल को छोड़ देते हैं। आप कहते हैं हाथ उठाओ, हम अल्लाह से कहते हैं कि या अल्लाह जो सच्चा है उसको ये फतह फरमा दे और जो झूठा है उसको तबाह बर्बाद कर दे। आखिर में अल्लाह पाक ने कहा कि ए नबी आप इनको दावत मुबाहला दे दो कि आओ अल्लाह के हुजूर हाथ उठाते हैं, जो सच्चा होगा कामयाब होगा, जो झूठा होगा वह तबाह बर्बाद हो जाएगा।
मगर ईसाइयों का ये जो इतना बड़ा वफद था ये मुबाहले के लिए तैयार नहीं हुए। ये जब आयत उतरी, हुजूर खुद हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत इमाम हसन हुसैन को लेकर निकले और आपने कहा कि हम जाके दुआ करते हैं। जब उन ईसाइयों ने ये मुक़द्दस चेहरे देखे, उनके जो बड़ा पादरी था उसने कहा, खुदा की कसम अगर ये आज हाथ उठा के ये कह दें कि या अल्लाह इस पहाड़ को हटा दे, खुदा इनके कहने पर पहाड़ को हटा देगा। अगर आज तुमने इनसे मुबाहला किया तो क़यामत तक कोई ईसाई जिंदा नहीं बचेगा। वो मुबाहले से निकल गए और उन्होंने आपको जिजिया देना, टैक्स देना कबूल कर लिया और वहाँ से रवाना हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ एक आखिरी पैगाम दिया और वो पैगाम ये दिया कि अगर तुम्हारी राय हमारी राय से यकसा नहीं हुई तो मुसलमान नहीं हुए। चलो कुछ बातें तो हैं जो हमारे और तुम्हारे दरमियान कॉमन हैं, मुश्तरक हैं। तालो इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, चलो आओ उन बातों पर हम इकट्ठे हो जाते हैं जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक हैं। तुम भी अल्लाह को मानते हो, हम भी अल्लाह को मानते हैं, वही को तुम भी मानते हो, वही को हम भी मानते हैं। हम बजाय एक दूसरे के दुश्मन होने के एक कॉमन अलायंस तश्कील दे दें उन बातों पर जिन पर हमारा आपस में इश्तराक है। और मैं यहाँ पैगाम देना चाहूँगा, मुसलमानों के अंदर वो तमाम जो मसालिक और फ़िरक़ाजात हैं जिनके अंदर 20 चीज़ें बाहम मुश्तरक हैं, मगर बदकिस्मती से एक दूसरे के दस्तों गिरेबां हुए पड़े हैं और नफ़रतों का शिकार है। अगर इस्लाम ईसाइयत को यह दावत देता है कि आओ हम कुछ नुक्तों पर इकट्ठे हो जाएं जो हम में कामन है, तो क्या मुसलमान उन नुकात पे इकट्ठे नहीं हो सकते जो उनके दरमियान मुश्तरक हैं और कामन है? आखिरी आयत जिस पर ये पारा ख़त्म हो रहा है उसमें अल्लाह पाक ने मिसाक का बयान किया कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि हमने अंबिया की रूहों को इकट्ठा किया और उनके सामने हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह को पेश किया और उन्हें कहा कि ये वादा करो कि तुम जब ये दुनिया में आ जाएं तो इन पर ईमान लाओगे, इनके दीन का झंडा उठाओगे, इनके दीन की मदद करोगे। अल्लाह पाक ने उनसे बड़ी ताकीद के साथ इकरार करवाया, क्या तुम इकरार करते हो और इस पर पक्का वादा करते हो? उन सब ने कहा कि हाँ हम वादा करते हैं। अल्लाह पाक मैं तुम एक दूसरे के गवाह बन जाओ और मैं खुदा भी तुम सबके साथ नबूवत मुस्तफ़ा का गवाह बन रहा हूँ। इस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर को इमामत अंबिया, इमामुल अंबिया के मनसब पर फ़ैज़ फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कुरान पाक को समझने, गौर करने और इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।